बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, मोहम्मद नदीम शरीफ बात कर रहा हूँ। आज मैं आपसे जो है कुछ अपोजिशन और अपने मुल्क के बारे में कुछ बातचीत करना चाहता हूँ चंद मौज़ूआत पर। और ये मौज़ूआत मेरी आपसे दरख्वास्त है कि भी इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत अहम और बहुत ज़रूरी। कोशिश करूँगा कि मुख्तसर वक्त के अंदर जो है ना इन तमाम को जो है ना यकजा कर लूँ। मोहतरम दोस्तों, 26 मार्च को जनाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की नैब में पेशी थी। उससे पहले ही उन्होंने ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट से हासिल कर ली थी। मोहतरम दोस्तों, एक तरफ तो ये सारी बात उन्होंने अपने पार्टी के बाज़ अहम ओहदेदारान से भी छुपाई कि उन्होंने ज़मानत भी करवा ली है, और साथ साथ वो जो है ना इस पेशी के लिए जो है पूरी तैयारियां पूरे मुल्क के अंदर कोशिश करके, पंजाब के अंदर कोशिश करके तैयारियां कर रही थी कि भी इस पेशी के मौके पे बहरहाल जो है ना लोग इतनी बड़ी तादाद में जमा हो जाएं और उसमें बिला वजह किसी किस्म का जो है रखना डाला जाए और पेशी पर वो जाएं और पेशी पर जाकर पेशी भुगतें। लेकिन उनको गिरफ़्तारी से बचने के लिए उन्होंने अपने लिए ये ज़मानत करवाई, और ज़मानत करवाने के बावजूद जो उनके इरादे थे वो अपनी जगह मुस्तकिल मौजूद थे कि वहाँ पर जब एक कसीर तादाद में लोग पहुँच जाएंगे और सामने जो है ना ऐसी फोर्सेस होंगी जो कि उनको रोकने की कोशिश करेंगी या कोई ऐसी चीज़ पैदा होगी तो एक झगड़े की फ़ज़ा कायम होगी, जिससे एक अनारकी पैदा होगी और अदम इस्तेकाम की जो है कैफियत भी पैदा हो जाएगी। और इससे अपोजिशन को जो है ना लाजमी सी बात है कि फ़ायदा होता, और उस फ़ायदे को जो है ना वो भरपूर तरीके से कोशिश भी करती कि वे कैश कराएं। मोहतरम दोस्तों, यहाँ पर बड़ी काबिल गौर बात है, काबिल मैं कहूँगा तहसीन है कि बड़े तरीक़ेकार से जो है नैब ने इस सारे इशू को ख़त्म करने के लिए और इस इशू को ख़त्म करने के लिए उन्होंने उनकी पेशी को मुलतवी कर दिया। यहाँ दो चीज़ें सामने आ गई। एक तो सबसे पहले ये कि इनके सारे इंतज़ामात के लिए दिए हुए एडवांसेस, डेकोरेशन वालों को, खाने वालों को, ट्रांसपोर्ट वालों को, हर जगह से, और वो सब जो है ना चले गए। दूसरी बड़ी अहम बात ये है जो कि बहुत काबिल गौर है, क्योंकि जब पहली दफ़ा इनकी पेशी हुई थी आप जानते हैं तो इनकी बाहर जो लोगों ने पथराव किया था नैब पर, और जबकि कोर्ट ने कहा था कि आपने उसके बाद इनको दोबारा क्यों नहीं बुलाया, ऑनरेबल कोर्ट ने कहा था की तरफ से कहा गया था, तो इन्होंने दोबारा बुलाया था। ये चीज़ इनके बयानात, इस दरमियान के बयानात और ये सारी चीज़ों ने ये और साबित कर दिया कि ये कोर्ट के सामने भी, ऑनरेबल कोर्ट के सामने भी, नैब के सामने भी इनके बयानात जो इस वक्त आते रहे वो सब ऑन दी रिकॉर्ड हैं, और इससे साबित हो गया कि भी इनके इरादे और ये किस किस्म की हुकूमत और कैसी क्या चीज़ को जो है ना चाह रहे हैं। ये एक अलग बहस है कि भी इनका आया मकसद पूरा होता ना होता। दूसरा मसला मोहतरम दोस्तों, मैं बात करूंगा साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ। उन्होंने एक ख़त लिखा हमारे हाई कमीशन लंदन में, और उसमें उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मुझे जो है ना डिप्लोमेटिक पासपोर्ट इशू किया जाए। 15 तारीख को उनका पासपोर्ट ख़त्म हो रहा था, क्योंकि ये एक ऐसा इशू था कि भी हाई कमीशन इसके अंदर हमारी वजारत से कंसर्न, अपनी वजारत से जो है ना इसका कंसर्न लेना चाहती थी। उन्होंने उस लेटर को जो है फॉरवर्ड किया हमारे यहाँ कंसर्न वजारत को, जिन्होंने उनको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट देने से इनकार कर दिया, इसलिए कि वो उनको इश्तियारी करार दिया जा चुका है और इश्तियारी उसको जो है पासपोर्ट इशू नहीं किया जाता। यही चीज़ का, सारी चीज़ों का जवाब जो है हमारी हाई कमीशन ने जनाब वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब को जो है लिख कर भेज दिया, जिसमें ये लिख दिया कि अभी आप क्योंकि इश्तिहारी हैं
اور اس لیے جو ہے آپ کو یہ پاسپورٹ نہیں ایشو کیا جا سکتا، اور آپ کو اگر کیا بھی جا سکتا ہے تو صرف اور صرف ٹریول ڈاکومنٹ ایشو کیا جا سکتا ہے، اور وہ بھی آپ اگر جب اپنی ڈائریکٹ فلائٹ، یعنی لازمی سی بات ہے ویسے برٹش ایئر ویز یا کوئی اور نہیں چل رہی، تو پی آئی اے کے ذریعے ہی آپ کو جو ہے نا سفر کرنا پڑے گا، اور وہ کنفرم ٹکٹ کے ساتھ ہی ہوگا۔ یہاں ایک چیز قابل غور اور بھی ہے کہ آیا ڈائریکٹ فلائٹ کا کیا اس میں تعلق ہے۔ ڈائریکٹ فلائٹ کے اندر ایک تو تعلق یہ ہوتا ہے کہ جب انڈائریکٹ فلائٹ ہوتی ہے تو عموماً اس میں خطرہ ہوتا ہے کہ بھی کہیں کسی جگہ پر کہیں پولیٹیکل اسائلم یا کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے۔ بہرحال یہ میرا ذاتی ایک وہ ہے، لیکن انہوں نے اپنی اس ریکویسٹ کے اندر ایک چیز کی استدعا اور کی تھی کہ یہ میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے، جس پر ہمارے ہائی کمیشن نے جواب دیا کہ یہ پاسپورٹ جو ہوتے ہیں، جتنے بھی پاسپورٹ پاکستان میں بنتے ہیں، پاکستانیوں کے بنتے ہیں، یہ حکومت پاکستان کی ملکیت ہوتی ہیں، اور کس کو پاسپورٹ دینا ہے نہیں دینا ہے یہ اس کا ڈومین ہے، اور اس میں فنڈامنٹل رائٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں وہ پاکستان آتے، پاکستان ٹریول ڈاکومنٹ پر آئیں اور آ کر جو ہے پیشیاں بھگتیں، اور جو بھی ان کے لیے فیصلہ ہو، اور فیصلہ ہونے کے بعد اگر وہ ان کو بے قصور پایا جاتا ہے تو ان کو جو ہے ڈپلومیٹک پاسپورٹ بھی ایشو ہو سکتا ہے۔ اور تیسری بات جو میں کروں گا وہ محترم دوستوں سینٹ کے حوالے سے کروں گا۔ پیپلز پارٹی ایک میں سمجھتا ہوں جمہوریت پسند پارٹی ہے، اور اس میں جو ہے پیپلز پارٹی نے جمہوری اقدار کو سامنے رکھتے ہوئے اپوزیشن لیڈر جو ہے یوسف رضا گیلانی کو 30 ممبران کے دستخط کے ساتھ سینٹ کے چیئرمین کے پاس جو ہے نا درخواست دے دی ہے، اور یہی درخواست جو ہے انہوں نے اپنے نون لیگ نے اپنے اپوزیشن لیڈر کے لیے 21 ارکان کے ساتھ دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے اپوزیشن لیڈر مقرر ہو جائیں گے۔ دیکھیں سیاست کے اندر ہر چیز صحیح ہے، ہر چیز صحیح ہوتی ہے سوائے کرپشن، ملک کا ناجائز طریقے سے نقصان پہنچانا، کسی کو نقصان پہنچانا اور ملک کو نقصان پہنچانا۔ اس کے علاوہ سیاسی داؤ پیچ ہر ایک کوئی کھیلتا ہے، اور یہ پیپلز پارٹی نے بھی کھیلا اور کامیاب رہے۔ آگے جو ہے چیزیں آ رہی ہیں سامنے، وہ لانگ مارچ ہوگا، یہ ہوگا، اس کے بارے میں بھی تفصیلاً بات کروں گا، لیکن ایک بات میں یہاں پر کہتا چلوں گا، وہ یہ ہے کہ جس کو مشروط کیا گیا ہے اس کے ساتھ اپنے استعفوں کے ساتھ، آپ یقین کریں کہ میں آپ کو دعوے سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اگر آج یہ پارٹیاں استعفے دے دیں گی تو پیپلز پارٹی کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ پیپلز پارٹی ری الیکشن میں بھی چل جائے گی تو پیپلز پارٹی جو ہے الیکشن جیت جائے گی اور اپنی سیٹیں ریٹین کر لے گی، لیکن شاید نون لیگ نہ کر سکے، نون لیگ اپنی سیٹیں لوز کر جائے گی، اور یہ انتہائی غلط قدم ہوگا۔ میں مزید اس پر بات کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ بہت بہت شکریہ، آپ اس کو اینڈ تک دیکھیے گا، اور اگر بات پسند آئے تو کائنڈلی اس کو چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، اور اس کو جو ہے کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی ڈالیے گا۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔